इस हद तक ना जाएं कि वापसी मुश्किल हो, चचा का भतीजी को मशवरा। शहबाज शरीफ ने मरियम को मुफाहमती सियासत का सबक पढ़ाते हुए कहा, मुज़ाकरात का रास्ता खुला रखो, इस्तीफों के ऑप्शन का सबसे आखिर में सोचें। इस्तीफों पर पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात हैं। लॉन्ग मार्च के ऑप्शन पर तीनों ने इत्तेफाक किया। शरीफ खानदान के बड़ों की बैठक की अंदरूनी कहानी सामने आ गई। शहबाज, हमजा, मरियम सर जोड़कर बैठे। नवाज शरीफ भी बज़र टेलीफोन मीटिंग में शरीक रहे। आपके बयानिए के साथ आपका खानदान भी नहीं। नून लीग को लाहौर जलसे से पहले सरप्राइज मिलेगा। मावने इत्तलाक पंजाब फिरदौस आशिकावान का दावा, कहती हैं इनके अपने लोग मुतनफ़िर होकर उस्मान बुज़दार की क़यादत पर एतमाद करने जा रहे हैं। ऑपोजिशन को इतने पापड़ बेलने की जरूरत नहीं, हमें घर भेजना चाहते हैं तो अदम एतमाद ले आएं। हुकूमत जलसे जुलूसों और गीदड़ भपकियों से टस से मस नहीं होगी। जलसों से हमें नहीं, अवाम की जिंदगियों को खतरा है। लाहौर में 13 दिसंबर को तारीखी जलसा होगा। ये इक़्तिदार नहीं, अवाम के मसाइल हल करने की जंग है। शाहिद खाकान अब्बासी का फैसलाबाद में नून लीग के वर्कर्स कन्वेंशन से खिताब। एहसन इकबाल ने कहा, मजीद बर्दाश्त नहीं कर सकते, सेलेक्टेड हुकूमत को हटाकर रहेंगे। ख्वाजा साद रफीक की लाहौर में कारकुनों को पंजाबी में जज्बाती करने की कोशिश। कहा, पूरा मुल्क देख रहा है, पंजाबी कब बेदार होंगे। देखो 13 दिसंबर को लस्सी पीकर सोते ना रह जाना। राना सनाउल्लाह कहते हैं, मुल्तान जैसे हालात लाहौर में पैदा किए गए तो तसादुम या हादसे की जिम्मेदार हुकूमत होगी। मरियम औरंगजेब कहती हैं, हुकूमत को 13 दिसंबर को आखिरी धक्का देंगे। इमरान साहब को समझ आ गई है ये अवामी तहरीक है। कहते हैं, लाहौर जलसा नहीं रोकेंगे। आप जलसा रोक ही नहीं सकते। नाकाम अपोजिशन की किस्मत में सिर्फ नाकामी ही आएगी। जिंदा दिलाने लाहौर 13 दिसंबर को भी पीडीएम को आईना दिखा देंगे। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार कहते हैं, अपोजिशन के जलसों से कोई फर्क नहीं पड़ता, लेकिन कोरोना सूरत हाल में जलसे करना अवाम से खुली दुश्मनी है। अवाम की जिंदगियों को दाव पर लगाकर जलसा करना संगदिली है, बेहिसी है। कौम ऐसे अनासिर को कभी माफ नहीं करेगी। विफाकी वजीर शेख रशीद कहते हैं, ऐसी कई जनवरियां आई और चली गईं। इमरान खान 5 साल पूरे करेंगे, पीडीएम को भूल जाएं। ऑपोजिशन कहती है, वोट को इज्जत दो लेकिन वोटर को मरने दो। कराची के पानी का मसला विफाक हल करेगा। K4 मंसूबे की जिम्मेदारी विफाकी हुकूमत ने ले ली। कराची ट्रांसफॉर्मेशन प्लान में बड़ी पेशरफ्त। कराची कोऑर्डिनेशन कमेटी के इजलास में फैसला किया गया, K4 मंसूबे को आगे बढ़ाने के लिए विफाक वापदा से भी मदद लेगा। वजीर आला सिंध की ज़ेरे सदारत बड़े शहर के लिए बड़ी बैठक में विफाकी वजीर असद उमर, DGI जनरल फैज हमीद, पोर्ट कमांडर कराची शरीक हुए। इजलास में नालों के साथ तजावुजात गिराने का टास्क सिंध हुकूमत को दे दिया गया। विफाकी वजीर असद उमर ने कहा, विफाक सिंध को मुकम्मल मदद फराहम करेगा। NDMA को 7 अरब का फंड दिया जाएगा। सारा खर्च विफाकी हुकूमत बर्दाश्त करेगी। ट्रांसपोर्ट और सड़कों का मामला ज़ेरे गौर आया। कराची में 2 नए मंसूबों की लॉन्चिंग नए साल में होगी। शहरी हुकूमत के नए निज़ाम से इनकलाब आ जाएगा। सूबों की तरह शहरों की अपनी हुकूमत होगी। लंदन और पेरिस जैसा निज़ाम बनेगा। वज़ीर आज़म इमरान खान का सिटीजन पोर्टल सिस्टम की तकरीब से खिताब। कहा, कोई सरकारी अफसर पैसे मांगे तो पोर्टल सिस्टम पर बताएं। ऐसे अफसर का तबादला नहीं करेंगे, नौकरी से निकाल देंगे। आवाम की आवाज़ सुनना हुकूमत का फर्ज है। मेरी अगवा हुई थी नवंबर 2018 में। वो जो हमारे साथ हुआ है, जिसकी शुक्रगुजारी पता नहीं मैं अदा कर सकती हूँ कि नहीं। प्राइम मिनिस्टर, मेरा प्लॉट था हुमक के इलाके में। CDA वाले वो उस प्लॉट का पोजेशन लेटर मुझे नहीं दे रहे थे। सिटीजन पोर्टल पे कंप्लेंट डाली, मुझे पोजेशन लेटर लेकर दिया। वजीर आजम के सिटीजन पोर्टल ने 2 साल से अगवा लड़की को मां से मिलवा दिया। खातून का कहना है, पुलिस ने चीफ जस्टिस का हुक्म भी ना माना। मुझसे कहते रहे कि 2-3 साल बाद आ जाएगी। मेरी बच्ची पुलिस के पास थी, मैंने उनसे ही वसूल की है। लैया की कैंसर की मरीज और इस्लामाबाद के शहरी ने भी सिटीजन पोर्टल के जरिए अपना हक हासिल किया। इंचार्ज सिटीजन पोर्टल ने बताया, 2 साल में 27 लाख शिकायत में से 25 लाख दरखास्तें निपटाई गई।
چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا کورونا ٹیسٹ منفی آ گیا. وزیر اطلاعات ناصر شاہ نے تصدیق کر دی. ذرائع کے مطابق بلاول پی ڈی ایم کے لاہور جلسے میں شرکت کریں گے. ایک ہفتہ پہلے بلاول کورونا سے متاثر ہوئے تھے. وبا میں مبتلا ہونے کے باعث بہن کی منگنی اور ملتان جلسے میں شرکت نہیں کی تھی. نواز شریف کو سزا سنانے والے سابق جج ارشد ملک کرونا سے انتقال کر گئے. ارشد ملک ایک ہفتے سے وینٹیلیٹر پر تھے. نومبر میں پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس وقار احمد سیٹھ بھی کرونا کے باعث وفات پا گئے تھے. ملک میں 24 گھنٹے کے دوران کرونا کے مزید 55 مریض چل بسے. 3262 نئے کیسز رپورٹ ہوئے. کراچی میں کورونا پر قابو پانے کے لیے انتظامیہ متحرک. ضلع غربی کے علاقوں میں اسمارٹ لاک ڈاؤن میں توسیع. 5 سب ڈویژنز میں مائکرو اور اسمارٹ لاک ڈاؤن لگا دیا گیا. اطلاق آج رات 12 بجے سے ہوگا. ایس او پیز کی خلاف ورزی پر گلشن اقبال میں 2 پارک سیل کر دیے گئے. فیصل آباد میں 5 افراد گرفتار. لاہور اور ملتان میں متعدد دکانیں اور ریسٹورنٹ سیل ہو گئے. کرونا وائرس سے نجات کے لیے ملک بھر میں یوم دعا. نماز جمعہ کے اجتماعات میں رب کے حضور خصوصی دعائیں. وزیر اعظم عمران خان سے وزیر مذہبی امور پیر نور الحق قادری کی ملاقات. وزیر اعظم کی علماء اور این سی او سی سے رابطے میں رہنے کی ہدایت. مساجد کو کسی صورت بند نہ کرنے پر اتفاق. کہا ایس او پیز پر عمل درآمد کی تاکید ممبر سے ممکن بنائی جائے. بہت بڑی کامیابی ہے. سنگل سلیبس سارے پاکستانیوں کے لیے وہ ایک یہ سب سے مشکل کام ہے. یہ آسان نہیں ہوگا. آپ کو اس میں بڑی رکاوٹیں آئیں گی, لیکن اس کے علاوہ کوئی دوسری چیز نہیں ہے. یکساں نصاب تعلیم سے ایک قوم بننے میں مدد ملے گی. ریڈیو اسکول اور ایجوکیشن پورٹل کا آغاز. وزیر اعظم عمران خان کا اظہار خیال. کہا یکساں نصاب تعلیم کا نفاذ کسی انقلاب سے کم نہیں. یہ موجودہ حکومت کی بڑی کامیابی ہے. دور دراز علاقوں میں فاصلاتی نظام تعلیم بہترین راستہ ہے. حکومت کا ایف اے ٹی ایف کی ایک اور شرط پوری کرنے کا فیصلہ. 40,000 کے بعد 25,000 کے انعامی بانڈز بھی ختم کرنے پر غور. پہلے مرحلے میں 25,000 والے بانڈ کو پرائم بانڈ میں تبدیل کیا جائے گا. انعامی بانڈز فروخت کرتے وقت اسٹیٹ بینک کو بھی آگاہ کرنا لازم قرار. دیگر انعامی بانڈز کی رقم بھی اب کیش نہیں ملے گی. قرعہ اندازی میں نکلنے والا انعامی بانڈ اسٹیٹ بینک میں جمع کرانا ہوگا. نیب لوٹے گئے 466 ارب روپے برآمد کر چکا ہے. چیئرمین نیب جسٹس ریٹائرڈ جاوید اقبال کہتے ہیں ملک سے کرپشن کے خاتمے کے لیے کوشاں ہیں. کسٹمز کے آن لائن کلیئرنس پروجیکٹ میں گھپلوں کی تحقیقات. نیب نے سابق چیئرمین ایف بی آر سلمان صدیق اور سابق ایڈیشنل کلیکٹر کسٹمز عاشر عظیم کو طلبی کا دوسرا نوٹس جاری کر دیا. سندھ ہائی کورٹ نے آرزو فاطمہ کی حوالگی کے لیے والدین کی درخواست نمٹا دی. لڑکی والدین کے پاس جانا چاہتی ہے تو خود درخواست دائر کرے. آرزو جس سے چاہے مل سکتی ہے. عدالت کے ریمارکس. کورونا وبا کے خاتمے تک غریب ملکوں کے قرض معطل اور پسماندہ ملکوں کے قرضے معاف کیے جائیں. کم شرح سود پر قلیل مدتی قرضے فراہم کیے جائیں. 500 ارب ڈالر کا خصوصی پیکج مختص کیا جائے. وزیر اعظم نے اقوام متحدہ کے خصوصی اجلاس سے خطاب میں 10 نکاتی ایمرجنسی پلان پیش کر دیا. ترقی پذیر ملکوں سے دولت کی غیر قانونی منتقلی فوری روکنے کا بھی مطالبہ. نیوزی لینڈ کا دورہ جاری رکھیں یا نہیں. پی سی بی نے ٹیم انتظامیہ سے رائے مانگ لی. کپتان اور ہیڈ کوچ کھلاڑیوں سے فیڈ بیک لے کر بورڈ کو آگاہ کریں گے. 44 ارکان کے کرونا فری ہونے کے باوجود پریکٹس کی اجازت نہ مل سکی. پاکستان میں 1 تولہ سونے کی قیمت 1,10,612 روپے ہو گئی. 1 گرام سونے کی قیمت 9,483 روپے 24 پیسے ہو گئی. 1 ملی گرام سونا 9 روپے 48 پیسے کا ہو گیا. متحدہ عرب امارات میں 1 ملی گرام سونا 21 فلس کا ہو گیا.
अस्सलाम वालेकुम। ARY न्यूज के साथ मैं हूं सैयद फैसल करीम और मैं हूं ज़ारा अंसारी।